आप सबको यहाँ पे देख के तो खुदावन सारा जलाल हम खुदावन के नाम को देते हैं। हम यहाँ पे ना होते तो खुदावन के नाम को जलाल नाम होता, पर उसका प्लान था, हमें यहाँ पे मिलना था, हम यहाँ पे आए हैं, तो ये सारा जलाल हम अपने बाप खुदावन यीशु मसीह के नाम को देते हैं। देयर इज नो वन ऑन दिस अर्थ, हम किसी की तारीफ नहीं कर सकते हैं, एक ही है, यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। That's enough. Alright, चलें। अब हम सीरियसली अपने दिल, अपने रूह, अपनी जान को यहाँ पे सिर्फ जो भी हम सुने उसके नाम को जला मिलाए। So let's just be serious and listen to the word of God कि आज इस कलाम से ये this is not my word, ये खुदावन का कलाम है और ये जिंदा कलाम है, तो हमें इसकी इज्जत करनी है। So just be serious and listen to this. तो हम पढ़ेंगे मत्ती रसूल की मार्फत लिखी अंजील, इसका फर्स्ट चैप्टर है और इसकी फर्स्ट चैप्टर है और मैं इसे पढ़ूंगी। अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई, तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूहुल कुदुस की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शोहर यूसुफ ने जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावन के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ए यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने हाथ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदुस की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनकी गुनाहों से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदा ने नबी की मार्फत लिखा था वो पूरा हो गया। देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जमा ये है खुदा हमारे साथ। फिर यूसुफ ने नींद से जाकर वैसा ही किया जैसा खुदा के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था, और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया और उसको ना जाना जब तक कि उसके बेटा ना हुआ, और उसका नाम यीशु था। आमीन। ये जो वर्ड्स है, ये जो मैंने लिया है रेफरेंस, ये सबको पता है, हम सबको पता है, इवन आज आपके बच्चों को भी पता है। सो इट्स अबाउट द बर्थ ऑफ जीसस, जो उनकी पैदाइश से पहले प्रोफेसी हुई थी ओल्ड टेस्टामेंट में। तो ये खुदावन का प्लान था, ये खुदा का प्लान था कि ये एक औरत जो कि मरियम नाम, जिनका मरियम नाम था, और शी वाज जस्ट एन ऑर्डिनरी वुमन, रात बात थी पर हमारी तरह ही एक औरत थी, लेकिन खुदावन ने उसे ही क्यों चुना? क्योंकि वो खुदा का प्लान था, क्योंकि उसके यीशु के उससे पैदा होने से वो मुबारक ठहरेगी, ठीक है। और फिर ये जो जीसस क्राइस्ट की बर्थ है, इट्स नॉट एन ऑर्डिनरी बर्थ, इट इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी जो बर्थ हम अपने, जैसे हम बच्चों की मनाते हैं, आप अपने बच्चों की बर्थडे मनाते हो एवरी सिंगल ईयर, तो आप प्रिपेयर करते हो अपने बच्चों को, आपके बच्चे भी बहुत एक्साइटेड होते हैं कि हमने लाइक बर्थडे आ रही है हमारी, और वी जस्ट लुक फॉरवर्ड, हम उस साल का, उस महीने का वेट करते हैं। हाँ, ऐसा ही क्रिसमस का भी एक ऐसा टाइम है जब पे जीसस क्राइस्ट की बर्थ हुई, और हम वेट करते हैं कि दिसंबर में हमारी तैयारियां कब से शुरू हो जाती हैं। आई वुड से कि जून से, लाइक हमारे उधर यूपी में तो जून से शुरू हो जाती हैं, आई डोंट नो यहाँ पे कब होती हैं, बट हमारे जून में शुरू हो जाते हैं। लाइक शॉप्स आर फुली डेकोरेटेड, यू नो, हर चीज़ लाइक क्रिसमस के जंपर, हर चीज़ लाइक डेकोरेटेड होती है। तो आप कितना उस चीज़ का वेट करते हो, लेकिन आपने कभी उस बर्थ को जाना भी है कि क्या ये बर्थ क्या है? ये कोई ऑर्डिनरी बर्थ नहीं है जीसस क्राइस्ट की, इट वाज अ स्पेशल बर्थ, जिसके पैदा होने से ही हमारी निजात शुरू हो चुकी थी एक्चुअली, तभी से, क्योंकि ये ओल्ड टेस्टामेंट में इनकी प्रोफेसी हो चुकी थी कि एक ऐसा पैदा होगा जिससे कि निजात आएगी, और जो हमारे दुखों को उठाएगा और उससे हम निजात पाएंगे। तो आप इमेजिन करो, जब आप अपने एक लाइक औरत प्रेग्नेंट होती है तो वो कितना प्लान करती है 9 मंथ्स तक
اس کے بعد کیا ہوتا ہے جب آپ کا بیٹا یا بیٹی آتی ہے آپ کتنا سیلیبریٹ کرتے ہو. تو یہ تو خدا کا پلان تھا کہ اپنے روح القدس سے وہ پریگننٹ ہوئی, وہ حاملہ ہوئی اور ان کے جیسس کرائسٹ پیدا ہوئے. اور ان کا کیا تھا, وہ پیدا ہوں گے تو ہمیں کیا ملے گی, نجات ملے گی. تو آج وہ نجات ہی ایکچولی ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. وہ کرسمس جو ہے وہ ایکچولی اس کی نجات ہے. وہ پیدا ہوئے تو ہماری نجات ہوئی, وہ پیدا ہوئے تو ہمارے وہ سارے بندھن ٹوٹ گئے جن بندھنوں میں ہم تھے, جن رسموں میں ہم تھے, جن جو کیا کہتے ہیں لائک وچ کرافٹ میں ہم تھے. بہت ساری کچھ ایسی رسمیں ہوتی ہیں جو لوگ ہم لوگ کرتے ہیں اور ہمیں نہیں پتہ ہوتا. وی ڈونٹ ریئلائز دیٹ بٹ وی ڈو اٹ. ہم کبھی کبھار ایسے لوگوں سے ملتے ہیں کہ وہ کچھ ایسے کام کرتے ہیں جو آپ کو نہیں کرنے چاہیے, بٹ جب وہ برتھ ہوئی تو وہ سارے بندھن ٹوٹ گئے. نجات تبھی کہیں شروع ہو گئی تھی when he was even at 1 month or 1 day month old. اس میں ریفرنسز ہے نا کہ اس شخص نے نجات دیکھ لی تھی جب جیسس کرائسٹ پیدا ہوئے تھے. تو آپ امیجن کرو وہ برتھ کتنی امپورٹنٹ ہے جو آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں کرسمس. اس کی برتھ کتنی امپورٹنٹ ہے کہ ہم نجات پا چکے ہیں. ایکچولی ہم پا چکے ہیں. جب وہ پیدا ہی ہوئے تھے, جب پروفیسی ہی چل رہی تھی تو ہم اس چیز کا ویٹ کر رہے تھے کہ یس ایک مسیحا پیدا ہوگا جو ہمیں ہمارے دکھوں کو اٹھائے گا اور ہمیں نجات دے گا. سو پریز دی لارڈ فار دس ڈے کہ اگر جیسس کرائسٹ نہ ہوتے تو آج ہم یہاں پہ نہ ہوتے, ہمیں نجات نہ ملی ہوتی, ہم اب ویسے ہی گناہوں میں ہوتے جس طرح سے ہم پہلے تھے. پر یہ اس کا پلان تھا, اس نے آنا تھا زندگی میں اور یہ ہمیں نجات ملنی تھی. آج یہاں جو اب زندہ ہیں, ہم جو سانسیں لے رہے ہیں یہ اسی کی دی ہوئی ہیں, اس کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں. اور پلیز اس کرسمس کو لائٹ نہ لیں. اس کرسمس از اے نیو بگننگ. It's the birth of Jesus Christ. At the same time, it's a new شروعات ہے ہمارے لیے, نئی زندگی ہے, نئی زندگی ہے ہمارے لیے. Remember this word. It's a new beginning. It's not only a Christmas season. It's a beginning of you. یہ ہم سب کے لیے, میرے لیے, آپ کے لیے. It's a new day. It's a new beginning. اس دن کو صرف ہم یہ ایسے میں مت گزار دیں کہ کپڑے پہنے, میک اپ کیا, یہ کھانا کھایا, یہ سب. سوچو کبھی جب لائک آئی ڈو اٹ, جب میں لائک رات کو سوتی ہوں تو میں سونے سے پہلے بیڈ میں اوبیسلی ایک دم تو نیند نہیں آ جاتی ہے, بٹ جب بھی سونے سے ڈیپ سلیپ میں جانے سے پہلے میں نہیں سوچتی میں نے آج سارا دن کیا کیا تھا, کیا ایسا کام کیا کہ اس کاموں میں نے خداوند کے نام کو جلال دیا. اس کاموں میں نے کوئی ایسا کام تو نہیں کیا کہ جو کوئی لائک اس کو پسند نہ آیا ہو. تو یہ ساری باتیں. تو آج جب ہم یہاں پہ آئے ہم اس کا بڑے دن کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, کرسمس ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, اس کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو کیا یہ ویسے ہی ہے, ویسے ہی اس میں نیو ڈے ہے جیسے ہونا چاہیے, کیا ویسے ہی بگننگ ہے جیسے ہونی چاہیے. تو آج سے ہم وہ اس کرسمس کو ویسے نہ منائیں, ایک نئے طریقے سے اپنائیں, ایک نئی نجات کو لے کے اپنائیں, ایک نئی نجات سے سیلیبریٹ کریں. اور اس خوشی میں, اس تسلی میں کہ اس کا پیدا ہونا وہ میرے لیے تھا تاکہ میں نجات پا سکوں. میں نہیں, ہم سب نجات پا سکیں. جتنے بھی یہاں پہ بیٹھے ہیں, بڑے ہیں, چھوٹے ہیں, بوڑھے ہیں, یہ ہمارا گفٹ ہے. ایکچولی اس نے وہ گفٹ ہمیں دیا ہے, اس کا پیدا ہونا ہمارے لیے گفٹ ہے نا. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم دوسروں کو گفٹ دیتے ہیں. آج سے ہم نے اپنے مائنڈ کو ایکچولی چینج کرنا ہے. ہم گفٹ دیتے ہیں, ہمیں کیا گفٹ دینا چاہیے بیسیکلی. میں نے کسی کا گفٹ دینا, میں تو یہ کہوں گی میں اپنی بائبل اوپن کروں گی اور میں اسے نا کلام سناؤں گی, یہ میرا گفٹ ہوگا اگر میں نے کسی کو دینا ہوگا. بٹ آج سے ہم سوچیں کہ کیا یہ کرسمس ویسے ہی ہم کر رہے ہیں جو کہ خداوند نے ہمیں کہا ہے, اس کی پیدائش کا ہے تاکہ ہم نجات پائیں. It's clearly said in the Bible, like it's not my word, it's not your word. خداوند کے یہ ورڈ ہے. اور اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. تو اس کا پیدا نجات ہمیں دے چکا ہے, اس کا پیدا ہونا ہم نجات پا چکے ہیں. جو بھی آپ کے دل میں کچھ ایسے خیالات, ایسے کام ہیں جو ہم کر رہے ہیں جو ہمیں نہیں کرنے چاہیے, آج اپنے خداوند کے آگے اپنے دلوں کو کھولو اور بتاؤ کہ خداوند تیری یہ برتھ میرے لیے میننگ فل ہے,
नॉन कोई बेमानी नहीं हो रही है, अब वो मीनिंगफुल है और हम न्यू बन चुके हैं क्योंकि हमने निजात पा ली है, तेरे पैदा होने से हमें निजात मिली है। तो आज के दिन को हम ऐसे नहीं सेलिब्रेट करें, आज हमें अपनी सेलिब्रेशन को तब्दील करना है, अपनी सेलिब्रेशन को बदलना है, सिर्फ ऐसे ही सेलिब्रेट नहीं करना, but we gotta celebrate with the heart and soul that he is our he brings the salvation to us। वो निजात लेके आए हैं और उसी निजात से हमारी जिंदगियां बदली हैं। और वही अब देखो आपके छोटे छोटे बच्चे हैं, आप इनको ये मैसेज दो, they were really cheerful, वो बहुत अच्छे लग रहे थे जब वो खुदावन के नाम को जला दे रहे थे। तो हमें ऐसे गिफ्ट देने अपने बच्चों को कलाम के जरिए, ताकि वो उनके कामों से हम हमारे खुदा के नाम को जला मिले। तो मेरा सिर्फ जो आज मैसेज है इज द मैसेज ऑफ द क्रिसमस व्हिच इज आल्सो अगेन इज द सल्वेशन जो उनकी बर्थ से हमें मिली है। तो आज से हम क्रिसमस को नया सेलिब्रेट करेंगे। इट्स अ न्यू वे, इट्स अ न्यू बिगिनिंग। साल तो एंड होने को जा रहा है, लेकिन ये जो क्रिसमस हम मनाएंगे, हम एक न्यू सीजन में एंटर होंगे। और वो न्यू सीजन क्या है, हम अपने आप को खुदावंद हम सबको तब्दील कर देंगे। आज से जो हमारा जो ड्रेस कोड होगा ना, वो रूहानी कोड होगा, वो कोई नॉर्मल ऑर्डिनरी कोड नहीं होगा, वो एक प्रॉपर ड्रेस ऑफ द salvation he's going to give us। And I pray in the name of Jesus Christ, Lord, our Heavenly Father, Lord, I come into your presence and I thank you for what you have given me, Lord. Lord, I pray for each and every member here. They are gathered here and celebrating your birthday, Lord Jesus Christ. They're celebrating the Christmas. Lord, मैं दुआ करती हूँ कि ये क्रिसमस इन सब के लिए एक नई बिगिनिंग हो। Not only just a day of Christmas, is the day of the salvation for them। ये दिन इनके लिए वैसे ही निजात हो जैसा कि तेरे कलाम में लिखा है। खुदावंदा, I declare the victory, I declare the new beginning in the name of Jesus Christ। In the name of Jesus Christ, they will be near and they will be celebrating your salvation in the name of Jesus Christ। Amen।